अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपको ईद का दूसरा दिन बहुत बहुत मुबारक हो। नाज़रीन, ईद यकीनन बहुत खूबसूरत गुजर रही होगी आप सब की, और यकीनन कुर्बानी से भी आप लोग फारिग हो चुके होंगे और कुछ लोग अभी कुर्बानी की यानी कि तीसरे दिन की तैयारी कर रहे होंगे। अमूमन देखा यह है कि तीसरे दिन जो है जहां जानवर होते हैं वो छोटे जानवरों की कुर्बानी ज़्यादा की जाती है और मेहमानों की आमद व रफ्त ज़्यादा हो जाती है। और ख़ास करके देखा यही गया है, जो हमारे तजर्बे में आया है कि या तो लोग ससुराल जाते हैं या ससुराल वाले उनके घर में आते हैं, और बहुत से लोग तो अपने जैसे कि वालिदैन से अलग रहते हैं तो वो वालिद वालदा के यहाँ जाते हैं, और कई लोग ऐसे होते हैं जो कि अपने बुज़ुर्गों की कब्रिस्तान जाते हैं और वहाँ फातिहा पढ़ते हैं। अगर आप भूल गए तो ज़रूर जाइएगा और उनको भी उनके लिए फातिहा कीजिएगा। और यकीनन ये तो बरकतें समेटने वाला दिन है और कुर्बानी देने वाले दिन हैं, और इसमें जो कुर्बानी करता है तो यही सुनने में आया है कि अल्लाह ताला उसको इतना अजर देता है कि जिस जानवर की वो कुर्बानी कर रहा है उसके जितने बाल हैं इतने उसके सवाब लिख दिए जाते हैं उसके हिसाब किताब में। तो नाज़रीन, एक बार फिर आपको बहुत बहुत ईद उल ज़ुहा मुबारक हो। और ईद उल ज़ुहा भी कहते हैं, बकरीद भी कहते हैं और बड़ी ईद भी कहते हैं। तो नाज़रीन, यकीनन इसकी खुशियां आप सब अपने फैमिली के साथ, अपने दोस्तों के साथ समेट रहे हैं, और हम भी कोशिश ये कर रहे हैं कि आपको ज़्यादा से ज़्यादा इंटरटेन कर सकें। तो इस वक्त हमारे साथ मौजूद है हमारे मुल्क के नामवर गुलूकार, और जिनके आपने कैसेट्स भी सुने, और एक गीत उनका बड़ा मकबूल हुआ था पैसा पैसा के नाम से, और आप टेलीविज़न पे भी उनको देखते रहते हैं, मुख्तलिफ चैनल्स पे आप देखते रहते हैं, उनकी आवाज़ को आप पसंद करते हैं, उनके गीतों को आप पसंद करते हैं। खालिद नासिर, कैसे हैं खालिद? अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह करम है, आपकी दुआएं हैं। माशाल्लाह, ईद कैसी गुजर रही है आपकी? माशाल्लाह अच्छी गुजर रही है। ईद का दिन होता है, बड़ा दिन होता है, मिलना जुलना मोहब्बत का दिन होता है, कुर्बानी का दिन होता है, तो माशाल्लाह बहुत अच्छी गुजर। अमूमन फनकारों का तो ये होता है कि कोई कॉन्सर्ट है या कोई प्रोग्राम है, फनकार तो अपने घर से बस अब शाम को वहाँ चले जाते हैं, घर वालों को कम टाइम देते हैं। वो तो फिर लोगों को टाइम तो देना पड़ता है, जाहिर सी बात है, लोग मोहब्बत से बुलाते हैं तो उसके लिए टाइम तो देना पड़ता है, जाना पड़ता है, करना पड़ता है लोगों के साथ। हाँ, टाइम तो देना भी चाहिए, और ख़ास करके अपने करीबी जो अजीज़ रिश्तेदार हैं उनको यकीनन आप लोग भी टाइम दें। और अगर कोई भूल चूक हो गई हो, किसी को भूल गए हों, तो आप उनके घर जाएं और गिले शिकवे दूर करें। और दूसरे हमारे गेस्ट हैं, यकीनन आप लोग हमारे टॉक शोज़ में आप उनको देखते रहते हैं, सुनते रहते हैं, और बड़ी उनकी समाजी सरगर्मियाँ भी हैं। उसके अलावा बड़े दबंग किस्म के और निडर किस्म के लीडर भी है, यानी कि चेयरमैन PPI के रहनुमा जनाब मलिक यासिर आवान साहब। हम आपको खुशामदीद कहते हैं, ईद मुबारक। ईद मुबारक, बहुत शुक्रिया आसिफ भाई। कैसी गुजर रही है ईद? बस आसिफ भाई, ईद वाले दिन कुर्बानी और बस गोश्त बांटना, और उसके बाद घर वालों के साथ उसके लवाजमात का मजा लेना, इसी तरह से गुजरी है। अच्छा, कुर्बानी में क्या ज्यादा पसंद करते हैं आपके, मतलब ये चीज पके तो अच्छा लगेगा? आसिफ भाई, ज्यादा तो पाए ईद वाले दिन रात में चढ़वा दिए जाते हैं, और दूसरे दिन ईद के उसके नाश्ते का अपना मजा है। हाँ, ये तो है कि पाए अमूमन लोग अपने डी फ्रीजर में या फ्रिज में रख देते हैं कि जब, अच्छा अमूमन ये देखा गया है पाएगा कि बेटियां आएंगी तो पाए पकेंगे या कोई अजीज रिश्तेदार आएगा तो वो पाए उस दिन पकते हैं। तो आपके यहाँ किस दिन पकते हैं? पहले दिन? तो पहले ही दिन रात में उन्हें चढ़ा देते हैं, और अगले दिन सुबह का, ईद के दूसरे दिन का नाश्ता जो अपने हिस्से के पाए होते हैं उसका कर लेते हैं। अच्छा, उसका वो आप कर लेते हैं, और बाकी जो है वो तकसीम कर दिया जाता है अजीजों रिश्तेदारों? जी, वो तो जो शरई अहकामात हैं 3 हिस्सों के, उसमें हर चीज डिवाइड हो जाती है तो बढ़ जाती है। तो आपके हिस्से में कितने पाया है? आपके बस वो 1.25-1.5 पाया बनता है एक हिस्से में। तो आपके जानवर आपने कोई लग रहा है कोई तगड़ा जानवर लिया आपने? हाँ, बस अल्लाह करीम कबूल फरमाए अपनी इस्तात के मुताबिक। आमीन आमीन। अल्लाह ताला जिन लोगों को कुर्बानी की है, अल्लाह ताला उनकी कुर्बानियों को कबूल फरमाए, और जो हज पे गए
अल्लाह ताला उनके हज को कबूल फरमाए। और इस वक्त हमारे साथ टेलीफोन लाइन पे मौजूद हैं यूके से यानी कि इंग्लैंड से हमारे साथ सियासी तज्जियाकार और बहुत ही खूबसूरत शख्सियत, खूबसूरत अल्फाज बोलने वाली शख्सियत हमारे साथ मौजूद हैं यूके से, अशफाक अहमद कुरैशी साहब। अस्सलाम वालेकुम, ईद मुबारक अशफाक भाई। वालेकुम अस्सलाम मेरे प्यारे पाकिस्तान, ईद मुबारक आप सबको। अशफाक भाई यकीन जो साथी बैठे हुए हैं उनको भी मुबारक हो। बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया। जी अशफाक भाई, आप तो यकीनन यूके में हैं और यहाँ की ईद में और वहाँ की ईद में तो बड़ा फर्क नजर आता है। तो वहाँ आप ये जो ईद उल जुहा है या बकरीद का दिन कैसे गुजारते हैं? यहाँ पे ईद जो यूके में है या पाकिस्तान से जो बाहर ईदें होती हैं उनके अंदर खुदा का खौफ होता है, उनके अंदर अल्लाह की मोहब्बत होती है। सर वो तो यहाँ भी होती है, यहाँ भी नजर आती है। बाहर है वो तमाम पैसे उन कंट्रियों में भेज देते हैं जहाँ पे बिल्कुल खाने के लिए कुछ नहीं है, पानी नहीं है और दवाएं नहीं है। तो वो कुर्बानी से बेहतर पैसे हम लोग भेज देते हैं ताकि उन लोगों के काम आए। वाह वाह कुर्बानी वाह। कबूल करने वाला अल्लाह की जात है, वो बादशाह है। पाकिस्तान में जिस तरीके से कुर्बानी होती है, एक तो खाने वाले जो है जिनको गोश्त मिलता है वो बेचारे बहुत इंतजार करते हैं, दूसरा जो कुर्बानी करने वाला है वो भी अपने सारे शौक पूरे कर लेता है, जानवरों की नुमाइश करता है और तमाम मुल्क में वो एक बड़ा आदमी कहलाता है, बड़ा जानवर, वो नुमाइश होती है। और अल्लाह ताला जो है वो इस नुमाइश को पसंद तो करता नहीं है, लेकिन पाकिस्तान से बाहर जो कुर्बानी होती है वो इंसानियत की खिदमत के लिए पैसे भेज दिए जाते हैं उन जरूरतमंदों को जिनके पास खाने को नहीं है, कपड़े नहीं है या गोश्त कभी नहीं खाया। तो इस टाइप से यहाँ पे कुर्बानी होती है। यानी कि मुस्तहकीन जो है उनका ख्याल यानी ओवरसीज जो हैं हमारे वो ज़्यादा रखते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा उन तक वो इमदाद पहुंच सके जो इससे महरूम हैं। बहुत अच्छी बात है और ये बड़ा अच्छा अमल है। एक बात मैं आपसे और पूछना चाहूँगा कि हम लोग तो जैसे यहाँ पे जानवर ले लेते हैं, लेकिन कुछ लोग ऐसे भी हैं जो कि पैसे नहीं देते लेकिन वो कुर्बानी अपने हाथ से करना चाहते हैं। तो वहाँ पे जैसे यहाँ मंडियाँ लगती हैं, वहाँ कोई ऐसी चीज़ है कि वहाँ पे कोई मंडी लग रही हो, वहाँ से कोई जानवर खरीदा जाए और उसकी कुर्बानी की जाए? यहाँ पे मंडियाँ तो नहीं लगती है, यहाँ पे स्लॉटर हाउसेज है। वहाँ आप स्लॉटर हाउसेज में जाइए और उनको बता दीजिए कि आपको गाय चाहिए या बकरा चाहिए, जो जानवर चाहिए, तो वो ऑर्डर करके वो स्लॉटर हाउस में चले जाए। वो स्लॉटर हाउस में जाकर वो अपने हाथ से तकबीर दे दे, उसके बाद वो जो मीट है वो बनाकर उनके हवाले कर दिया जाता है, फिर वो अपनी मर्जी से किसी को भी दे दे। लेकिन ये प्रैक्टिस सिर्फ 5% है, ज्यादा प्रैक्टिस नहीं है ये इन चीजों की। ज्यादा प्रैक्टिस जो है वो वही मैं जो पहले अर्ज कर चुका हूँ, वो पैसे जो भेज दिए जाते हैं। तो यहाँ पे लोगों के पास इतना टाइम नहीं है कि वो गर्दन पे छुरियां घुमाते करें। और नहीं सर, ये भी एक फरीज़ा है सर, जो कि अदा करना होता है। और बाज़ लोग तो ये कह देते हैं और वो पैसे भेज देते हैं। अजीज़ रिश्तेदारों में अमूमन हमने देखा है कि वो पैसे भेज देते हैं और वो ये कहते हैं कि यार मेरे नाम की कुर्बानी वहाँ कर देना, या मेरे बाबा और अजदाद जो दुनिया में मौजूद नहीं है उनकी कुर्बानी कर देना। तो मैं यासिर भाई आपसे पूछना चाहूँगा कि हम तो यहाँ पे अपनी बस खुली आज़ादी से ईद मनाते हैं, और जैसे कि अभी अशफाक साहब ने कहा है कि हम यानी कि ओवरसीज़ पाकिस्तानी जो हैं वो पाकिस्तान पैसे भेज देते हैं, और या कहीं किसी भी ममालिक में जहाँ पे बस अब देखते हैं हम कि यहाँ गुर्बत है वहाँ पैसे भेज देते हैं। तो आप क्या समझते हैं कि ये पैसे देने से ज़्यादा अच्छा है या कुर्बानी कर देना ज़्यादा अच्छा है? आसिफ भाई थोड़ा सा वक्त दीजिएगा। देखें, ये तो खालिस्तान एक शरई मसला और शरई बात है, तो इस पे कोई आलिम दीनी बहुत बेहतर वजाहत कर सकता है। लेकिन हम मुसलमान हैं, बेसिक चीज़ें हमें घरों में बचपन से ही पढ़ाई जाती हैं।
تو قربانی حضرت ابراہیم علیہ السلام کی نسبت سے نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ہجرت کے بعد جب حکم دیا عید الفطر کا، تو ساتھ عید قربہ بھی اسی کئی جگہوں پر ہے، پہلے سال ہجرت کے منائی گئی، کئی جگہوں پر ہے دوسرے سال منائی گئی. تو دیکھیں افضل عمل جو بتایا گیا ہمیں، وہ اگر آپ کی استطاعت ہے تو آپ قربانی کیجئے. اور یہ جو غربا کی مدد کرنے کا معاملہ ہے، یہ تو ہمارے دین میں نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے غربا کے لیے بہت زیادہ چیزیں بیان کی ہیں، وہ ہم پورا سال کرتے رہتے ہیں، جس میں صدقہ ہے، 365 دن جی فطرہ ہے، زکوٰۃ ہے. اور آپ گھر سے نکلتے ہوئے ایک عام ہمارے گھروں میں روٹین ہے کہ مائیں بچوں کا جو ان کی استطاعت ہوتی ہے صدقہ نکالتے ہیں، بڑوں کا صدقہ، وہ آپ ان کی مدد کریں. لیکن قربانی ایک افضل عمل ہے، اور اگر اللہ کریم نے آپ کو استطاعت دے رکھی ہے تو یہ سب سے افضل اور بہترین عمل ہے کہ آپ خوبصورت سے خوبصورت جانور لائیے. بے شک اس کی نمائش اس انداز میں نہ کیجیے کہ جو صاحب استطاعت نہیں ہے اس کے بچے اس کو دیکھ کے احساس کمتری کا شکار کریں، تو وہ پھر آپ کے لیے باعث اجر نہیں بنے گا، وہ آپ کے لیے باعث سزا بھی بن سکتا ہے. تو اس کے اندر سب سے پہلے تو آپ کی نیت بہترین ہونی چاہیے کہ میں نے اللہ کی خوشنودی کے لیے یہ کام کرنا ہے، اس کے نبی کے بتائے ہوئے انداز کے مطابق. تو بہتر سے بہتر جانور کی قربانی. اور اگر جیسے لوگ باہر ہوتے ہیں ان کی کوشش یہ ہوتی ہے کہ قربانی، جیسے آپ ابھی انٹرو میں بتا رہے تھے کہ غریب لوگوں تک پہنچے، تو ظاہر ہے یو کے، امریکہ یا جو ترقی یافتہ ملک ہیں ان میں تو کوئی ایسا بندہ نہیں ہوتا جس کو وہاں پہ گوشت کی ضرورت ہو، تو وہ پاکستان میں موجود اپنے عزیزوں کو پیسے بھیج دیتے ہیں کہ آپ ان پیسوں سے قربانی کر. انہیں یقین ہوتا ہے کہ یہ میرا رشتہ دار میرے حصے کی قربانی کر کے غربا تک وہ گوشت پہنچا دے گا. تو یہ بھی ایک بہترین عمل ہے، کیونکہ ظاہر ہے وہاں پہ سلاٹر ہاؤس کا جیسے بھی اشفاق صاحب بتا رہے ہیں وہ عمل. تو یہ ایک بہت بہترین ہمارے مذہب کا انداز ہے اپنے غریب لوگوں کی مدد کرنے کا اور سنت ابراہیم کو نبھانے کا. تو اس میں بہترین عمل تو یہی ہے آپ کے سوال کے مطابق کہ ہم اپنے ہاتھوں سے جائیں، اچھے سے اچھا جانور لے کر آئیں. آپ کی تمام باتوں میں بالکل آپ کی بات سے اتفاق کروں گا یاسر بھائی، کہ اصل ہے نیت. دیکھیے ہم نماز پڑھتے ہیں، ہماری نیت ہوتی ہے، ہم حج پہ جاتے ہیں ہماری نیت ہوتی ہے، عمرے پہ جاتے ہیں نیت جی عمل سے پہلے نیت تو اصل نیت ہے. اگر آپ کی نیت اچھی ہے، اور دوسری بات یہ ہے کہ آپ نے کسی کا دل نہیں دکھایا، آپ نے کسی کا ایسا نہیں کیا، اور وہ آپ کا جائز پیسہ ہے، تو میں یعنی کہ 100% یہ بات کہتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ کی نیت کو جانچتے ہوئے، آپ کے عمل کو دیکھتے ہوئے اس قربانی کو قبول فرمائے گا، اور اس کا اجر جتنا ملے گا اس کا ہم تصور بھی نہیں کر سکتے. آپ نے قربانی کی ناصر صاحب؟ جی الحمدللہ. کون سا جانور لائے؟ بکرا لے کے آیا تھا، بچے میرے بکرا ہی زیادہ پسند کرتے ہیں تو بکرا ہی. اچھا یہ بڑا اچھا ہے کہ جانور جب گھر میں آتا ہے تو عموماً بچے جو ہیں وہ بہت خوش ہوتے ہیں، اس کو گھماتے ہیں پھراتے ہیں، اس کی خدمت زیادہ کرتے ہیں. تو آپ کے یہاں یہ بچوں کا شوق ہوتا ہے. آپ دیکھیں نا، بچے گائے ہو یا بکرے ہوں، بچے لے کے پھرنا اچھے مطلب بچوں کو ویسے اگر آپ عام دنوں میں دیں تو بچے کبھی بھی ہاتھ نہیں لگائیں گے، مگر اس دن میں وہ بچے لے کے گلی میں پھرنا بڑے فخر کے ساتھ اور بڑی خوشی کے ساتھ اپنی خوشی محسوس کرتے ہیں. تو یہ ایک رات بھر جاگتے ہیں، ان کا خیال کرتے ہیں، کئی دن وہ جاگتے ہیں، ان کا خیال کرتے ہیں، کھلانے کا پلانے کا، پھر ان کے دوپٹہ اور ان کے جو زیورات اور جو گائے بھینسوں کے ہوتے ہیں. یہ ہمارا کلچر ہے. وہ جو نظر آتا ہے کہ وہ کہتے ہیں نا کہ ایسے اس کے پیار کرو جیسے اپنی اولاد سے، کہ جس وقت اس کے گردن پہ وہ چھری پھیری جا رہی ہو تو آپ کو تکلیف ہو. اور عموماً دیکھتے میں یہی آیا کہ بچے رونے لگتے ہیں، گھر والے رونے لگتے ہیں، خواتین رونے لگتی ہیں، وہ ان کی خدمت کرتی ہیں، چارہ بناتی ہیں، ان کے بس اب اس طرح سے کرتی ہیں کہ ان سے اتنی محبت ہو جاتی ہے کہ وہ ان سے جدا ہوتا ہے تو دل بڑا دکھتا ہے. اشفاق صاحب میں آپ کی طرف آؤں گا. اشفاق صاحب یہ بتائیے کہ عید کا جب سما ہوتا ہے تو وہاں پہ جو کمیونٹی کے لوگ ہوتے ہیں وہ ایک ساتھ کہیں گیٹ ٹوگیدر کرتے ہیں، کہیں کچھ عید کا کوئی سما ایسا ہوتا ہے؟ وہاں پہ بیسیکلی ایک اچھا سما ہوتا ہے. ایک امیروں کی دنیا ہے. ایک پاکستان کی عید اور یہاں کی عید میں بہت فرق ہوتا ہے. یہاں کی جو عید گاہیں ہیں وہاں ایک عجیب امیروں کا ایک پیلس کی طرح مسجدیں ہیں، تو وہاں پہ سب لوگ ملتے ہیں، بہت اچھا سما ہوتا ہے.
लेकिन वो होता वही है तो जितना ईद की नमाज पे होता है या ईद की नमाज पढ़ने तक बाकी लोग फिर अपने घरों में चले जाते हैं, फिर अपने रिश्तेदारों से मिल लेते हैं। लेकिन जो पाकिस्तान में रौनकी या गहमा गेमी होती है और जो आपस में मिलन और तमाम सड़कों पे खून और गंदगी सड़कों पे, वो चीजें नहीं है। और जैसे पाकिस्तान में वो जो बदबू और गंदगी सारे मुल्क में फैली होती है, लेकिन यहाँ पे वो चीज नजर नहीं आती। यहाँ पे आप मस्जिद में जाते हैं, तमाम जितने साथी हैं, रिश्तेदार हैं, वो वहाँ पे एक अजीब सा खुशी का समा होता है, लेकिन एक साफ सुथरा सा माहौल। जी ये तो है असल ये जिम्मेदारी तो हमारे जो इलाके के जो टाउन्स होते हैं, ज़िले होते हैं, उसके चेयरमैन होते हैं या हुकूमत को कह लीजिए आप, कि ये जिम्मेदारी तो उनकी होती है। अशफाक साहब, आपकी तरफ से शोर ज़्यादा है, थोड़ा सा ये शोर ज़रा सा कम करा दें ताकि आपकी आवाज़ सही से हमारी समझ में आ सके, क्योंकि हम इस वक्त लाइव में हैं, तो इस वजह से थोड़ा सा आप इसको थोड़ा सा अगर ये शोर कम हो जाए तो बड़ी मेहरबानी होगी। तो मैं यासिर भाई आपकी तरफ आऊँगा। यासिर भाई, जैसा कि ये कह रहे हैं कि आलाइशें पड़ी होती हैं और खून पड़ा हुआ होता है, ये सब चीज़ें होती हैं, तो हकीकत में हमें इन चीज़ों की एहतियात करनी चाहिए कि ऐसी जगह ना फैलें जिससे कि कोई ऐसी बीमारी भी फैल जाए। आसिफ भाई देखें, बिल्कुल आप सही कह रहे हैं कि हमें यानी कुर्बानी करने वाले को एहतियात बरतनी चाहिए, ना कि मैं अपनी कुर्बानी का हक तो अदा कर दूं लेकिन बाकी मैं छोड़ दूं टाउन म्यूनिसिपल कमेटी पे ना, ऐसा भी नहीं है। हर जगह पर अब माशाल्लाह कराची में जब से सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट का एक आया है निज़ाम, तो हर एरिया के अंदर तकरीबन हर वार्ड के अंदर एक ऐसी जगह वो अपनी लाइशें डालने के लिए डब्बा या कोई सुजुकी या शहजोर खड़ी करते हैं या कोई खास जगह मुख्तस करते हैं कैंप लगाकर। तो हमें भी चाहिए कि हम थोड़ी सी हुज्जत कर लें। जब हम हजारों रुपया कुर्बानी पर खर्च कर सकते हैं तो हम 100 रुपया और खर्च करें कि हम किसी की, अगर हमसे खुद से, जाहिर है वो वजनी उसकी आलाइशें होती हैं, तो हम उसके लिए कोई हर एरिया में तकरीबन ऐसी लेबर घूम रही होती है जिनके पास ट्रॉलीज होती हैं, वो 150 चार्ज करते हैं, हम उनको दे के उस मुताल्लिका कैंप तक भिजवा दें तो बेहतरी आ सकती है। और उन खून और जो ऐसी चीज है जिसको उठा के नहीं वहां पहुंचाया जा सकता, उसको खाने तक बहुत अच्छी बात कर रहे हैं आप सर, बहुत अच्छी बात कर रहे हैं कि हमें देखिए यही नहीं कि तमाम जिम्मेदारी हुकूमत की है या उस टाउन के की है कि वो बस आपकी आलाइशें उठाए, हम पर भी फर्ज बनता है कि हम जब कुर्बानी करें उसका खून होता है, ब्लड जो उसका ब्लड होता है या उसकी जो ओजड़ी होती है, उसको हम ऐसी जगह रखें और प्लास्टिक के अंदर पैक करके हम उसको ऐसी जगह रख कर आएँ जहाँ से आसानी उसको उठा लिया जाए। तो यहाँ पे एक छोटा सा ब्रेक का वक्त हुआ है, हम ब्रेक से आते हैं, आप लोग कहीं मत जाइएगा, मज़ीद बहुत सी बातें हैं, तो एक छोटा सा ब्रेक। दोबारा खुश आमदीद और एक बार फिर आपको बहुत बहुत ईद मुबारक। ब्रेक में हम गए हुए थे, ब्रेक से पहले हम बात कर रहे थे कि जी जो हम आलाइशें और मुख्तलिफ ये कूड़ा करकट जो हम उठा के अपने इलाके में फेंक देते हैं, यानी कि दरवाजे के बाहर फेंक देते हैं या ऐसी जगह फेंक देते हैं जहाँ से गंदगी पैदा होती है, तो हमें चाहिए कि हम उस पर एहतियात करें और ऐसी जगह ले जाके उसको फेंकें जहाँ पे गंदगी ना हो और उसको आसानी से उठा लिया जाए। क्योंकि ये बकरीद वाले दिन अमूमन 3 दिन ये इसके होते हैं, तो इसमें हम देखते हैं कि रोडों पे खून होता है, आलाइशें जगह जगह पड़ी हुई होती हैं और वो बाद में बदबू दे रही होती हैं और उससे बहुत सी बीमारियां फूट जाती हैं। अब थोड़ी सी हमारी संजीदगी इसके बात हो रही थी। नासिर, आपकी तरफ आऊँगा। खालिद नासिर साहब, आपने एक दौर में बड़ा कैसेट आपका मकबूल हुआ था, उसका नाम था पैसा पैसा, वो गीत बड़ा मकबूल हुआ था, उसके 2 बोल अगर आप सुना दें, उसके बाद तो हम आपसे ट्रैक पे गीत सुनेंगे। तो जब वो पैसा पैसा या कोई ऐसा गीत ताकि थोड़ा सा खुशी का मौका है तो यकीनन ये ज़रूर होना चाहिए। वो गीत बस जहन में आया था क्योंकि उस जमाने में एक आइडिया मिल गया था, तो
इरशाद गोजी साहब ने एक आइडिया दिया था, तो फिर रेहान आदमी साहब से मैंने, अल्लाह उनको जन्नत नसीब करे, उनसे लिखवाया था मैंने। तो वो था कि तुझ बिन यार जीना कैसा, तुझ बिन यार मरना कैसा, पैसा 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 पैसा, पैसा जिसके पास है दुनिया उसके साथ है, पैसा ही सब कुछ है यार, पैसा ही भगवान है, तुझ बिन यार जीना कैसा, तुझ बिन यार मरना कैसा, पैसा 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 पैसा, पैसा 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 पैसा। गीत था और बस। आजकल हम तो ये देख रहे हैं कि जी रिश्ते दूर होते जा रहे हैं और पैसा जो है वो सब कुछ इंसान का होता जा रहा है। और इस वक्त जानवर भी देखें कितने कितने महंगे हैं। यासिर भाई, आप क्या देखते हैं कि ये जो अभी जानवर हैं ये महंगे तो हैं, अब कहते ये हैं कि ज़ाहिर है अल्लाह की राह में आपने कुर्बानी करनी है और ज़ाहिर सी बात है ये हमारा फ़र्ज़ है और हुकूकुल आबाद में ये चीज़ शामिल है कि आप इस चीज़ को ना देखें कि जानवर कितने का है, आप अपनी नीयत को देखें और आप उसको ख़रीद के लाएं। लेकिन कुछ लोग ऐसे होते कि मुख्तलिफ़ बातें करते हैं, हम इसको पिस्ते खिलाते हैं, हम इसको बादाम खिलाते हैं, हम इसको दूध पिलाते हैं, हम इसको ये करते हैं और इस वजह से वो जानवर जो है वो महंगा हो जाता है। तो आप क्या समझते हैं कुर्बानी के असल मायने क्या हैं? देखिए आसिफ भाई, कुर्बानी का असल मकसद तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को अल्लाह करीम ने जब उनके बेटे को ज़िबह करने का हुक्म दिया, तो इससे असल मकसद और इसका पैगाम यही है हमारे हम मुसलमानों के लिए कि आपने अपनी प्यारी चीज़ों को अल्लाह के अहकामात पर कुर्बान करना है। अब आज के अदवार में जो आजकल हालात हैं, अगर इनमें हम देखें तो हम अपनी अना और अपनी ज़ाती ख्वाहिशात जो हमें सुकून दे सकती हैं उनको कुर्बान करके हम अपने अहलो अयाल में जो कमज़ोर लोग हैं पूरा साल हम उनकी मदद करें। तो कुर्बानी का हकीकी मकसद और मायने अल्लाह करीम ने अपने नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के सदके जो हम तक पहुँचाया वो यही है कि आप अपनी ख्वाहिशात जो चाहे जायज़ भी हैं, अगर आप उनको कुर्बान करके किसी मुस्तहिक की मदद करते हैं तो ये है बेसिकली कुर्बानी का मकसद। और खालिस्तन ईद उल अज़हा में जो कुर्बानी है वो हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से मंसूब है, जो उनके बेटे के लिए हुक्म आया इस्माइल का, और फिर अल्लाह के नबी ने सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने वो अपनी उम्मत तक पहुंचाया और वो रोजे महशर तक कायम रहना है। नहीं देखिए यासिर भाई, आपकी बात काट रहा हूं, कुर्बानी अल्लाह ने किस बात की मांगी? औलाद की कुर्बानी। और अल्लाह का देखिए इंसाफ देखिए उस पाक परवरदिगार का जो दोनों जहानों का खालिकुल मालिक है और हर चीज़ जिंदा और जो कुछ भी दुनिया और आसमानों में है सबका खालिक मालिक है। तो आप देखिए कि उन्होंने अपने बेटे को लिटाया और उस पर छुरी रखी, उसकी जगह जानवर आ जी दुम्बा अर्श से अल्लाह तो अगर औलाद का होता तो आज ये दुनिया आबाद नहीं होती। देखिए अल्लाह करीम ने, अभी आपने बताया ना, अल्लाह करीम ने अपने नूर से या अपने अहकामात से इस दुनिया को तख्लीक किया और वो अपने लोगों पर उनकी इस्ताअत से ज़्यादा वजन ही नहीं डालता। तो हमें कुर्बानी का जानवर कुर्बान करने का हुक्म दिया गया हम उम्मत की आसानी के लिए, वरना अगर हम कुर्बानियों की तरफ चले जाएं तो हज़रत उस्मान गनी से लेकर के हज़रत अली की शहादत, फिर हज़रत इमाम हुसैन का करबला में शहीद होना, तो ये कुर्बानियों का एक तसलसल है। और जितने इमाम, जितने जो कुछ भी हैं और जो भी वलीउल्लाह हैं और जो भी अल्लाह के नेक बुजुर्ग हैं, सब ने ही कुर्बानियाँ दी हैं। और वो कुर्बानियाँ दी हैं कि अल्लाह ताला हमें उनके मिशन पे और उनकी राह पे अगर चलने की तौफीक अता फरमाए। तो सिर्फ ये जानवर ही नहीं, अगर जानवर हम 1 लाख का लेते हैं तो हम छोटा सा लेके और किसी गरीब की मदद भी कर सकते हैं, ये भी एक कुर्बानी है। लेकिन जानवर ज़िबा करना ये भी अफजल है, ये भी फ़र्ज़ है। लेकिन उसके साथ साथ अगर हम सिर्फ नमूदो नुमाइश पे ना जाएं कि बड़ा जानवर लेना है, लाखों का जानवर लेना है, अगर हम हज़ारों का जानवर, यानी कि मेरी मिसाल है कि अगर आपने 2 लाख का जानवर सोचा, अगर 1 लाख का ले लो और 1 लाख की किसी की मदद कर दे तो अल्लाह ताला उसको भी कबूल करता है। जैसे कि हमारे अशफाक अहमद कुरैशी साहब कह रहे थे कि हम लोग अमूमन पैसे दे देते हैं ताकि उन लोगों तक वो चीज़ें पहुंच सके जो उनसे महरूम है। अशफाक साहब, आप क्या समझते हैं कुर्बानी के असल मकासद क्या हैं और कुर्बानी किसे बस यह है कि कहते हैं?
कुर्बानी का जो असल जो मकसद देखा जाए वो सुन्नत इब्राहिम है। अब दूसरी तरफ जिस तरह से कुर्बानियां हो रही है, तो इसके लिए मैं आपको एक बता रहा हूँ कि अल्लाह के वली से बड़े प्यारे 5 टाइम के नमाजी भी थे और बहुत बड़ी बड़ी कुर्बानियां भी करते थे। और पूछा गया अल्लाह ताला से कि अल्लाह ताला इनको जन्नत में जाने की कोई तकलीफ तो नहीं होगी? अल्लाह ताला फरमाते हैं कि ये जन्नत में नहीं जाएंगे, इनको दुनिया में वाहवा चाहिए थी, मैंने वाहवा दे दी है। तो कुर्बानी जरूर करें, कुर्बानी के जो मकासद हैं वो पूरे करें, इतनी सी कुर्बानी दे दें जो कि आपके लिए और आपको जो आपके गरीब है उनके लिए खुशी का बास बने। वो कुर्बानियां मत करें जो कि आप इतनी बड़ी नुमाइशें, 10 लाख का जानवर, 5 लाख का जानवर, 10 लाख से 10 बच्चियों की शादी हो सकती है, अगर उसमें से 2 लाख की कुर्बानी करके 8 बच्चियों की शादी करवा दें तो मेरे ख्याल में वो कुर्बानी से बेहतर होगा। बाकी वो लोग जो है, जो दौलतमंद है, इनको हम लोग तो मना नहीं कर सकते क्योंकि ये जन्नत भी खरीद लेते हैं और ये चाहे तो अपने मज़ार, अपनी कब्रें जो है वो पीरों और फकीरों के दरबारों में दफन कर देते हैं अपने आप को। ये यहाँ भी जन्नत लेते हैं, वहाँ भी। बाकी असल मकसद जो कुर्बानी का है, नहीं सर, वहाँ तो इंसाफ होगा, यहाँ तो आदमी अपनी जन्नत जैसी जिंदगी गुजार सकता है, हर ऐशो आराम मिल सकता है। लेकिन वहाँ जो है जब जाने के बाद तो वहाँ तो इंसाफ होता है सर। वहाँ तो एक रेज़े के बराबर भी अगर आपने नेकी की है वो भी लिखी जाएगी, और एक ज़रा सी अगर आपने गलती की है किसी किस्म की तो वो भी तोली जाएगी। तो इंसाफ तो वहाँ होगा। तो ऐश तो यहाँ कर लें, आप कितना भी पैसा जमा कर लें, कुछ भी कर लें, लेकिन असल इंसाफ करने वाला तो वो परवरदिगार आलम है, वो खुदा है जो कि इंसाफ करेगा आपके अच्छी नेक नियति का और आपके नियतों का मालिक है, वो नियतों को समझता है जी। जिसकी नीयत में बंदे की क्या है, तो सवाब जो होता है वो नियतों पर है। आपकी नीयत क्या कहती है? आपकी नियत कह रही है कि मैं 5 लाख का जानवर पूरी दुनिया को दिखाऊं। जी जी, बिल्कुल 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 आप सही कह रहे हैं। मैं आऊंगा अपना मलिक यासिर आवान साहब की। तो यासिर आवान साहब, नियत तो है कुर्बानी की, नियत तो है मेरी कि मैं यार इसके साथ नेकी करूं, लेकिन वो पैसा मेरे पास कहाँ से आया, किस नियत से आया, ये काउंट होगा या नहीं होगा? देखें आसिफ भाई, ये तो बेसिक चीज है ना कि हराम तो हराम है, उससे आप ज़कात दीजिए, कुर्बानी कीजिए, कुछ भी करते रहिए आप, वो बेमायने सा है क्योंकि आपने किसका हक मार के वो पैसा कमाया है। ये सबसे असल बात तो ये है, अगर आपने किसी का दिल दुखा के, किसी का हक मार के वो पैसा कमाया और आप फिर उस 40 लाख 50 लाख से या करोड़ से कुर्बानी कर रहे हैं, तो वो हरगिज़ बिल्कुल उसी तरह जिस तरह बदनीयत की नमाज उसके मुंह पे गंदे कपड़ों की तरह दे मारी जाएगी, बिल्कुल इसी तरह वो कुर्बानी भी उसकी ज़ाया है। और जो यकीनन हराम कर कमा के या किसी का हक मार के कुर्बानी कर रहा है, उसका मकसद सिर्फ दिखावा और रस्म अदा करना है, उसका मकसद हरगिज़ वो कुर्बानी और ईसार का मकसद नहीं है जो अल्लाह करीम ने इस कुर्बानी के दिन के साथ जोड़ा हुआ है। तो ये तो बुनियादी चीज़ है कि आप अल्लाह के हुजूर एक पाक काम करने जा रहे हैं कुर्बानी का, और उसमें अगर हराम का अंसर आ जाता है तो वो तो आपका ज़ाया है। अमूमन ऐसा भी देखा है कि लोग मजदूरी करते हैं, काम करते हैं, उनकी तनख्वाहें रोक ली जाती हैं। ऐसे त्योहारों में अमूमन देखने में आया कि उनके बस तनख्वाहें रोक ली जाती हैं, बहुत सी चीज़ें उनकी बरात रोक ली जाती हैं, लेकिन अपने घर जो कुर्बानी कर रहे होते हैं वो लाखों का जानवर ला रहे हैं, जबकि वो बेचारा गरीब मजदूर जो है, जो कि काम कर रहा है, अगर उसको कुछ दे दे तो उसके बच्चों के कपड़े बन जाएंगे, वो बेचारा कुर्बानी क्या करेगा, लेकिन ये है कि वो उसके यहाँ कुछ खुशियां आ जाएंगी, कुछ राशन आ जाएगा। तो इस चीज का ख्याल करना चाहिए। अगर एक जखीरा अंदोज है या उसकी वजह से चीजें महंगी हो रही हैं, उसके हाथ में कंट्रोल है खुर्दनी अशिया का और वो उनको महंगा करके बेच रहा है और फिर वो उस पैसे से लाखों रुपए की कुर्बानी कर रहा है, तो यकीनन कुर्बानी तो एक तरफ रह जाएगी। अल्लाह करीम पहले तो उससे उसका जवाब तलब करेंगे जो उसने पैसे कमाने का तरीका बनाया था, क्योंकि इंसान को आप तकलीफ देकर या उसकी खुशियां छीन कर आप दिखावा या कुर्बानी का हक अदा कर रहे हैं, तो वो आप हक नहीं अदा कर रहे, वो आप रस्म अदा कर रहे हैं। रस्म के जिम्मेदार आप खुद हैं।
اور اگر آپ نے حق دینی فریضہ ادا کرنا ہے تو خالصتاً اس فریضے کو ادا کرنے کا جو نصاب دیا گیا ہے آپ نے اسی طرح سے ادا اصل کرنا ہے۔ قربانی یہی ہے ناظرین، اصل قربانی یہ ہے کہ آپ اپنے آپ کو خود تولیں اور پھر اس عمل کو کریں، وہ ہے اصل نیت۔ مثال کے طور پہ میں یہاں بیٹھا ہوں، اچھی اچھی باتیں کر رہا ہوں، لفظی باتیں کر رہا ہوں، لیکن اگر مجھ میں عمل نہیں ہے تو پھر وہ تمام نیکی نہیں لکھی جائے گی، کیونکہ اصل میرا عمل غلط ہے۔ یعنی کہ رویے جسے کہتے ہیں، تو رویے بھی اچھے ہوں اور کردار کے حساب سے اگر اس کو کیا جائے تو اللہ تعالیٰ اس کو قبول کرتا ہے۔ خالد ناصر صاحب، آپ اس فیلڈ میں کیسے آئے؟ گانے بجانا مسئلہ یہ ہے کہ یہ اس طرح سے آپ نے شروع کیا؟ یہ ایک جیسے کہتے ہیں نا کہ پیدائشی اندر بندے کے فن ہوتا ہے، گاڈ گفٹ۔ تو بالکل ایسے ہی میرے ساتھ تھا۔ میں شوق تھا، گھر والے نظر رکھتے تھے، اور آہستہ آہستہ جب میرے فنکشن شروع کیے تو میرے بھائی مجھ پہ بڑی نظر رکھتے تھے، بڑے بھائی، کہ اس فیلڈ میں یہ کہیں غلط چکر میں نہ آ جائے، کیونکہ آپ کو پتہ ہے بہت سی چیزیں اس میں عام ہوتی ہیں۔ مگر اس کے بعد جب بھائی نے دیکھتے رہے، والد صاحب میرے بڑے خلاف رہے۔ جب زمانے میں یہ ہوتا تھا کہ میں جب نیا نیا اس فیلڈ میں آیا اور پروگرام کرنے جاتا تو دیکھتا تھا گھر والے سو گئے تو میں کپڑے چھپا کے اپنے تیار کر کے رکھ دیتا تھا۔ اس کے بعد گھر والے سو جاتے تھے، کپڑے تیار کیے، دیوار پھلانگی، باہر چلا گیا، شو کر گیا، صبح پھر باہر کھڑے، تو والدہ عموماً صبح اٹھ جاتی ہیں۔ پٹائی بھی لگتی ہوگی؟ پٹائی تو بہت لگتی تھی۔ ہاں اچھا، عموماً ایسا ہوتا ہے، اصل دیکھیے کوئی بھی فیلڈ ہو، کسی بھی طرح کی فیلڈ ہو، یہ آپ پہ منحصر ہوتا ہے، آپ پر ہوتا ہے کہ دو راہیں ہیں، ہر جگہ دو راہیں ہیں، ایک اچھی ایک بری۔ یہ آپ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کس راہ چل رہے ہیں، اپنا توازن، اپنے آپ کو بیلنس رکھیں، تو اللہ تعالیٰ کوئی بھی فیلڈ بری نہیں ہوتی ہے۔ فیلڈ بہت اچھی ہے شوبز کی، ایسا نہیں کہ بری فیلڈ ہے، میں کبھی نہیں کہوں گا، کیونکہ میں نے بھی اس میں آنکھ کھولی، شوبز میں رہا، الحمدللہ اللہ کا بڑا کرم ہے کہ آج تک تو مجھ پہ کوئی ایسی انگلی نہیں اٹھ سکی کہ کوئی یہ کہہ سکے کہ یار یہ ہے۔ بچپن ہمارا بھی تھا، ہم بھی بچپن میں نکلتے تھے اور چھپ کے پروگراموں میں جایا کرتے تھے اور کیا کرتے تھے، اور گھر آتے تھے تو بہت پٹائی ہوا کرتی تھی۔ تو پہلا زندگی کا پروگرام کہاں کیا اور کیسے گانا سیکھا آپ نے؟ یہ پہلا پروگرام ایک ہمارے سمیع بھائی تھے، تو بہت اچھا گٹار بجاتے تھے جی، تو وہ مجھے انہوں نے سنا ایک جگہ پہ، تو انہوں نے ایک پروگرام آرگنائز کیا تھا، تو اس پروگرام میں مجھے لے کے گئے۔ تو زندگی میں پہلی دفعہ جب میں نے وہاں گایا ہے تو ایک گیت تھا ہوٹوں سے چھلو تم، وہ گیت گایا تو اس ٹائم کیونکہ پہلی دفعہ تھی، اور یہ ایک اندازہ بھی مجھے ہو گیا تھا کہ آڈینس کے سامنے گانا بڑا مشکل ہوتا ہے۔ میں نے گا تو لیا، مگر جس ٹائم میں گا رہا تو میری ٹانگیں کانپ رہی تھی، مطلب میں نے آہستہ آہستہ اس کے بعد آتا رہا، مگر یہ ہے کہ جب فرسٹ ٹائم کوئی بھی گاتا ہے آڈینس کے سامنے گانا، لائیو گانا بہت مشکل ہوتا ہے۔ پھر اس کے بعد ایک عادت پڑ گئی تھی، تو اس کے بعد آپ کے سامنے ہی ہے سارا، آپ نے تو پھر دیکھا ہی ہے سارا پرفارم کرنے کا انداز بھی سب کچھ۔ چلے آپ نے جو ایک نیا گانا بنایا ہے اس کو تھوڑی دیر کے بعد ہم سنیں گے، تو کیونکہ اشفاق صاحب ہمارے ساتھ یو کے سے موجود ہیں، اور ہماری خوش نصیبی ہے کہ اشفاق احمد قریشی صاحب اتنا وقت ہمیں خاص کر کے ان تہواروں میں دے رہے ہیں جبکہ ان کی اپنی مصروفیات ہوتی ہیں۔ اشفاق صاحب ماشاءاللہ، آپ یہ خالد ناصر صاحب کی جو ہمارے ملک کے ایک بہت بڑے گلوکار ہیں، ان کی بھی آپ باتیں سن رہے ہیں، اور ان کی بھی باتیں سن رہے ہیں، یاسر آوان صاحب کی، تو اب آپ آخر میں کیا پیغام دینا چاہیں گے سر؟ میں آخری پیغام تو اپنی قوم کو، اپنے پاکستانیوں کو یہی دینا چاہوں گا کہ آپ پلیز جتنا ہو سکے قربانی ضرور کریں، یہ سنت ابراہیمی ہے، لیکن قربانی کے ساتھ ساتھ اپنے اس شہر کا ضرور خیال کریں جس شہر میں آپ رہتے ہیں۔ یہ قربانی کرنے سے اگر آپ کی گندگی جو آپ باہر پھینکتے ہیں، اس گندگی سے کوئی بچے بیمار ہو جائے جن کے پاس علاج کے لیے پیسے نہ ہو، اور آپ نے تو قربانی کر دی، لیکن ان بچوں کی طرف، ان غریبوں کی طرف ضرور دیکھیے جن کو آپ کی اس غلاظت کی وجہ سے کوئی بیماری لگ جائے اور ان کے پاس کوئی میڈیسن کے پیسے نہیں ہے، کوئی علاج کے پیسے نہیں ہیں۔ قربانی ضرور کیجئے، لیکن ضرور انسان اور ان کے حقوق العباد کا ضرور خیال کیجئے۔ یہی میرا پیغام ہے۔ بہت بہت شکریہ اشفاق صاحب، آپ ٹیلی فون لائن پہ ہمارے ساتھ موجود رہے سر، میں انتہائی آپ کا مشکور ہوں۔
کہ آپ نے اتنا وقت دیا اور خاص یہ تہوار والے دن. تھینک یو ویری مچ. میں آؤں گا یاسر بھائی آپ کی طرف، کیونکہ اب کچھ وقت ہمارے پاس بڑا محدود رہ گیا، کچھ منٹ ہمارے پاس رہ گئے. ہم قربانی تو پہ بات کر رہے ہیں. قربانی کا ظاہر ہے کہ یہ عید ہے ہماری، بڑی عید بھی کہتے ہیں اس کو، تو یہ بڑی عید ہے. اور حجاج یعنی کہ حاجی بھی حج کر کے یقیناً آتے ہیں اور حج بھی کرنے لوگ جاتے ہیں. تو سب سے بڑی قربانی یہ نہیں ہے کہ آپ اس پہ عمل کریں جو ہمارا دین کہتا ہے، جو ہمارا مذہب کہتا ہے کہ کسی دوسرے کو ہم سے تکلیف نہ ہو، کچھ ایسا کام کیا جائے. آصف بھائی یہ تو بنیادی چیزیں ہیں نا. قربانی کا اپنا ایک احترام ہے اور فریضے کا وقت ہے، اور یہ تو 12 ماہ کا معاملہ ہے جو آپ کہہ رہے ہیں، دوسروں کو تکلیف نہ دینا اور یہ سب چیزیں. لیکن ہمیں جو ہے قربانی ہم کرتے ہیں نا خالصتاً اللہ کی خوشنودی کے لیے کرتے ہیں، نبی مکرم کے احکامات کے مطابق کرتے ہیں، سنت ابراہیمی کو سامنے رکھتے ہوئے کرتے ہیں. اسی طرح ہمیں سچ بھی بولنا چاہیے. جیسے کہ آج کل ہمارے پاس سیاسی حالات بنے ہوئے، اس میں مفاد پرستی عروج پر ہے اور چاپلوسی اس سے زیادہ عروج پر ہے. حق گوئی بہت کم نظر آتی ہے ہمیں. لوگوں میں ایک خوف بنا ہوا ہے، خوف اللہ کریم کا. تو جہاں ہم قربانی کو دیکھتے ہیں، اسی طرح ہمیں یہ بھی یاد رکھنا چاہیے کہ ملکی سیاسی حالات ہوں، ہمارے دفاع کے معاملات ہوں، ان میں آپ اپنی سچائی رکھیے صرف اس بنیاد پہ اور اس خواہش سے کہ اللہ کریم کا حکم ہے کہ آپ نے حق گوئی کرنی ہے، آپ نے سچ بولنا ہے. اور قربانی جب آپ کر رہے ہیں تو صفائی کا یقیناً خالصتاً خیال رکھنا چاہیے، اور جو آپ کے قریب سرکار نے کیمپ لگایا ہے وہاں تک اس کی علائشیں پہنچائیں. اور پھر سرکار سے بھی یہ ریکویسٹ ہے ہماری آپ کے اس پروگرام سے کہ وہ ڈور ٹو ڈور، کیونکہ سالڈ ویسٹ مینجمنٹ بورڈ جو ہے اس کے پاس چھوٹے ایسے رکشا ہیں جو چھوٹی تنگ سے تنگ گلیوں میں بھی، جی چمچی اس سے بھی چھوٹے ہیں آصف بھائی، انہوں نے 70 کے ساتھ چھوٹی ٹرالی ٹائپ بھی لگائے ہیں. تو وہ چھوٹی سے چھوٹی 4 فٹ کی گلی میں بھی وہ جا سکتے ہیں، کیونکہ کراچی میں بہت ایسے ایریاز ہیں جہاں پہ ڈسپلن تو ہے نہیں. 2 فٹ کی گلی ہے تو پھر میں نے ادھر سے فٹ تھڑا نکالا، ادھر سے فٹ اس نے تھڑا نکالا، بیچ میں سے سائیکل بھی نہیں گزر سکتی. بس اوقات ایسے ہی محلے کے جنازہ بھی چارپائی کے، جنازہ کے اس کے جھولے اس کے بغیر، قبر کی چارپائی کے بغیر ہی ان کو ہاتھوں پہ لے جا کر یا اسٹریچر پہ نکالنا پڑتا ہے. تو سرکار سے بھی ریکویسٹ ہے وہ گھر گھر جا کر وہ علائشیں اٹھائیں تاکہ تعفن نہ پھیلے. صرف قربانیوں کی کھالیں نہ لیں بلکہ وہ علائشیں بھی قربانی کی کھالوں کا تو ویسے ہی برا، قربانی کی کھالیں تو جمع کرنے پہنچ جاتے ہیں. قربانی کی کھالوں کا تو ویسے ہی برا حال ہو گیا. انڈسٹری ہماری لیدر کی ویسے ہی اتنی بیٹھ گئی ہے کہ قربانی کی کھال کی تو کوئی قیمت ہی نہیں رہی ہے. 200-400 روپے کی بڑے جانور کی. اب وہ وقت نہیں رہا. اوجڑی تک چائنا لے لیتا ہے، ہم سے لی جا رہی ہے، وہ کوئی اس کے پیسے وافر نہیں لوگوں کو مل رہا. انڈسٹری ہمارے پاس لیدر کی ہوتی نا جی، اچھے سے چل رہی ہوتی تو پھر ان کی وقت تھی. اب تو ہم نے اس کو بے وقت کر دیا. لیکن سر آج بھی کھالوں پہ لڑائیاں ہوتی ہیں، اور ہم نے تو یہ تک دیکھا ہے کہ کھالوں وہ جب آپ نے دین میں بھی نا اللہ کریم نے جنت میں جماعت کے داخل ہونے کا ہمیں بتایا، فرقے کے داخل ہونے کا نہیں بتایا. اب ہمارے پاس مقابلہ ہے کہ ہمارے تمام مذہبی جو علماء کرام ہیں اس میں جو فرقے کے حوالے سے لوگ ہیں، تو ہر کسی کی خواہش ہوتی ہے کہ میں زیادہ سے زیادہ کلیکشن کروں اور میں اپنے اس فرقہ کی پرچار کروں. دین کی پرچار کا معاملہ پیچھے چھوڑ دیا ہوا ہم نے. جی ہاں، ہر چیز کو بھلا کے خدمت انسان، اس سے پہلے بھی پروگرام میں کہا تھا انسان، خدمت انسان اور انسانیت پہ کام کرنا چاہیے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کا یہی قانون بنایا ہوا ہے، اور دنیا جو آباد کی ہے وہ اسی وجہ سے دنیا بنائی ہے کہ آپ انسانیت کی خدمت کریں، اور اس میں آپ زبان نہ دیکھیں اور کوئی کسی فرقے میں نہ پڑیں، صرف اللہ کی خوشنودی کے لیے انسانیت کی خدمت کریں. اچھا ناظرین، کیونکہ اب ہمارا وقت بہت کم ہے یہاں پہ اب پروگرام کا، کیونکہ ہمیں خالد ناصر صاحب سے وہ گیت بھی سننا ہے جو ابھی انہوں نے نیا گیت بنایا ہے، اور وہ موبائل کے اوپر ہے کوئی گانا. جی وہ اصل میں آج کل آپ کو پتا ہے کہ ساری لوگ موبائل پہ لگے رہتے ہیں، ایک دوسرے کو میسج کرتے ہیں، تو یہ ساتھ دیکھ کے پہلے تو شادی کارڈ وغیرہ چلا کرتے تھے اور دیکھ کے ایک آئیڈیا مختلف وہ میسیجز چلا کرتے تھے، اور اب تو سارا پیغام موبائل سے ہی چلا جاتا ہے، سارا موبائل پہ لگا ہوا، پوری دنیا موبائل پہ لگی ہوئی ہے. تو میں یاسر ملک صاحب
آپ کا بے انتہا مشکور ہوں کہ آپ یہاں پہ تشریف لائے اور ہمارے اسٹوڈیو کو رونق بخشی اور اس عید پہ خوبصورت سے آپ نے پیغامات دیے، تو بہت بہت شکریہ آپ کا۔ خالد ناصر صاحب، میں آپ کا بھی شکریہ ادا کروں گا کہ آپ تشریف لائے، اور جاتے جاتے ہم آپ سے وہ گیت سنیں گے۔ اور ناظرین، آخر میں صرف میرا یہی کہنا ہے، قربانی آپ اس چیز کی بھی دیں جو آپ کے اندر بری عادتیں ہیں، آپ ان عادتوں کو بھی چھوڑ دیں، یہ بھی ایک بڑی قربانی ہے۔ اگر ہم ان بری عادتوں کو چھوڑ دیں گے تو یقیناً اگر ہم کسی کے لیے نیکی کریں گے، چاہے ہم قربانی کریں یا نیکی کریں، اللہ تعالیٰ اسے قبول کرے گا، کیونکہ ہمارے اندر برائیاں نہیں ہوں گے۔ تو اپنی اصلاح خود کیجئے، اپنی برائیوں کو خود تلاش کیجئے اور ان کو ختم کیجئے، یہ بہت بڑی قربانی ہوگی آپ کے لیے۔ اسی کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے گا، خالد ناصر کا گیت سن لیے گا ضرور، اور سنتے سنتے ہم آپ سے اجازت چاہیں گے۔ اللہ حافظ و ناصر۔ SMS کر کے ستائی رکھ دی، دل کچھ چوریاں چلائی رکھ دی، ساری ساری رات جگائی رکھ دی، دل کچھ چوریاں چلائی رکھ دی۔ اوئے مس کالا مار کے ڈرائی رکھ دی، دل اتنے چوریاں چلائی رکھ دی، SMS کر کے ستائی رکھ دی، دل اتنے چوریاں چلائی رکھ دی، ساری ساری رات جگائی رکھ دی، دل اتنے چوریاں چلائی رکھ دی۔ اوئے ساڑھے تو منگائی رکھ دی، دل اتنے چوریاں چلائی رکھ دی، SMS کر کے ستائی رکھ دی، دل اتنے چوریاں چلائی رکھ دی، ساری ساری رات جگائی رکھ دی، دل اتنے چوریاں چلائی رکھ دی۔ مکھیریاں آرا سانو لائی رکھ دی، دل اتنے چوریاں چلائی رکھ دی، SMS کر کے ستائی رکھ